11वीं सदी के यूरोप में वो कौन से अवामिल थे जिन्होंने पहली सुलभी जंग या फर्स्ट क्रूसेड की बुनियाद रखी? नवंबर 1095, फ्रांस का शहर क्लेरमोंट। ये कोई आम इज्तिमा तो नहीं था ना? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सर्दियों की शुरुआत थी और पोप अर्बन दोम ने शहर के बाहर एक खुले मैदान में एक बहुत बड़े हुजूम के सामने तकरीर की। तो सवाल ये पैदा होता है कि पोप ने आखिर ऐसा क्या कहा कि रातों रात लाखों लोग अपना सब कुछ छोड़कर एक अनजानी जंग के लिए निकल पड़े? पोप ने हकायक से ज्यादा लोगों के अंदरूनी खौफ को इस्तेमाल किया। उस वक्त का मुआशरा वैसे ही अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार था। खौफ को कैसे इस्तेमाल किया? उसने दावा किया कि मशरक में रहने वाले ईसाइयों पर इंतहाई हौलनाक मजालिम हो रहे हैं। मतलब उसने बाकायदा एक गैर मुल्की नस्ल का तस्वुर पेश किया जिसे उसने खुदा से मुकम्मल तौर पर बेगाना करार दिया। पोप ने ये दावा किया कि ईसाइयों के पेट चाक किए जा रहे हैं और उनके आज़ा निकाले जा रहे हैं। यहाँ तक कि कुर्बानगाहों को खून से नापाक किया जा रहा है। और ख़वातीन के हवाले से उसने कहा कि इन पर खामोश रहना ही बेहतर है। तो क्या ये सब वाकई हो रहा था या बस कहानियां बनाई जा रही थी? इसकी ज़मीनी हकीकत पर तो हम थोड़ी देर में बात करेंगे, लेकिन फिलहाल इस तकरीर के अंदाज को समझना ज़रूरी है। ये कोई बेसाख्ता जज्बाती तकरीर नहीं थी, बल्कि एक बहुत ही मुहतात तरीके से तैयार की गई पब्लिक रिलेशंस मुहिम थी। PR मुहिम? मतलब इस दौर में? जी हाँ, उसका वाज़ेह मकसद एक ऐसे दुश्मन की वहशियाना तस्वीर बनाना था जो किसी को भी गुस्से से भर दे। पोप ने सामीन की गैरत को ललकारा कि अगर खुदा ने तुम्हें ताकत दी है तो इन मजालिम का बदला लेना किसका फर्ज है। और इस नफसियाती वार का नतीजा क्या निकला, वो हम बोहेमोंड ऑफ टोरंटो के वाक़े से देख सकते हैं। वो एक ताकतवर नॉर्मन जंगजू था जो जनूबी इटली में किसी शहर का मुहासरा किए हुए था, अमल्फी शहर का। और जब उस तक पोप की तकरीर की खबर पहुंची, उसने अपना इंतहाई कीमती लिबादा मंगवाया और सबके सामने उसके टुकड़े कर दिए। और इस दौर में तो ऐसा लिबास ताकत और हैसियत की बहुत बड़ी अलामत होता था ना? बिल्कुल, वो बहुत महंगा लिबास था। उसने उन टुकड़ों से सलीबें बनाई, एक खुद पहनी और बाकी अपने साथियों में बांट दी। वो अपनी चलती हुई जंग छोड़कर फौरन निकल खड़ा हुआ और हर तरफ खुदा की मर्जी के नारे लग रहे थे। पोप ने पादरियों और बिशप्स का पूरा नेटवर्क इस्तेमाल किया। कासिदों के जरिए पैगामात हर शहर और गांव पहुंचाए गए। तो मतलब चर्च खुद एक मीडिया हाउस का काम कर रहा था उस वक्त? बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन आपका जो पहला सवाल था ना कि क्या वाकई मशरिक में हालात इतने संगीन थे? यरूशलेम कोई नया छीना हुआ शहर नहीं था। 1095 में उसे मुसलमानों के ज़ेरे इंतज़ाम आए हुए 4 सदियां गुजर चुकी थीं। 1095 के आसपास हकीकत ये थी कि ईसाई और मुसलमान काफी हद तक पुरअमन तरीके से साथ रह रहे थे। तो मतलब कोई जंगो-जदल नहीं हो रहा था? ज्यादा नहीं। अगरचे 1086 में आइबेरिया के इलाके में मुसलमानों की कुछ फतूहात हुई थीं, लेकिन इसका यरूशलेम से कोई ताल्लुक नहीं था। हाजियों को सफर की आम तकालीफ जरूर होती थी, मगर कोई मुनज़्ज़म नस्ल कुशी नहीं हो रही थी। तो यहाँ एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है। अगर यरूशलेम में कोई फौरी खतरा था ही नहीं और कोई नस्ल कुशी नहीं हो रही थी, तो अचानक 1 लाख लोगों की फौज क्यों खड़ी की गई? किस चीज ने इस सब को ट्रिगर किया? इसका जवाब हमें मार्च 1095 की प्यासेंजा काउंसिल में मिलता है। उन पेपर्स के मुताबिक इस काउंसिल में बाज़ंतीनी सल्तनत के सफ़ीर आए थे, जिन्हें सल्जूक तुर्कों से खतरा था। किस्तनतनिया के सफ़ीर ना? जी बिल्कुल। उन्होंने पोप से दरखास्त की कि उन्हें अपने इलाके वापस लेने के लिए महज चंद हजार किराए के फौजियों की जरूरत है। मतलब एक सरहदी तनाज़े के लिए चंद हजार फौजी मांगे गए और पोप ने इसे आलमी मजहबी जंग में बदल दिया? ये बात तो कोई तुक नहीं बनाती। बज़ाहिर तो तुक नहीं बनाती, लेकिन असल मकासद जानने के लिए हमें रोमन सियासत के अंदरूनी हालात को देखना होगा। अच्छा। पोप अर्बन दोम का ताल्लुक फ्रांस के एक रईस खानदान से था। उस वक्त पापायत अपनी ताकत के लिहाज से बहुत कमजोर थी। पोप का जर्मन बादशाह हेनरी चौहारम के साथ एक शदीद टकराव चल रहा था, जिसे इन्वेस्टिचर कंट्रोवर्सी कहते हैं। ये इन्वेस्टिचर कंट्रोवर्सी जरा आप आसान अल्फाज में बताएंगी? ये असल में था क्या और इसका सलेबी जंग से क्या कनेक्शन है? देखें, इस वक्त चर्च के पास पूरे यूरोप में बेपनाह जमीन और दौलत थी। जर्मन बादशाह का कहना था कि इन जमीनों को संभालने वाले बिशप्स को तैनात करने का हक उसका है। और जाहिर है पोप कहता होगा कि ये चर्च का अंदरूनी मामला है। बिल्कुल दुरुस्त।
دراصل یہ مذہب کے پردے میں طاقت اور دولت پر کنٹرول کی جنگ تھی۔ پوپ اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ وہ اٹلی کے معاملات بھی نہیں سنبھال پا رہا تھا۔ سمجھ گیا۔ تو اسے اپنے وجود کو بچانے کے لیے کسی بڑی کامیابی کی ضرورت تھی۔ جی، اسے ایک ایسا ماسٹر سٹروک چاہیے تھا جو اسے پورے یورپ کا غیر متنازع رہنما بنا دے۔ وہ اپنی سیاسی طاقت منوانا چاہتا تھا اور ساتھ ہی قسطنطنیہ کے چرچ کے ساتھ تعلقات بھی بحال کرنا چاہتا تھا۔ وہ جو 1054 میں دونوں چرچز کے درمیان ایک بڑی دراڑ آ گئی تھی جسے گریٹ شزم کہتے ہیں؟ جی بالکل۔ پوپ کا خیال تھا کہ اگر وہ فوج بھیج کر مدد کرے گا تو وہ ان کا مسیحا بن جائے گا اور پوری دنیا کی عیسائیوں پر رومن چرچ کی بالادستی قائم ہو جائے گی۔ کیا بات ہے! یہ تو ایک انتہائی شاندار اور منظم سیاسی چال تھی، لیکن مجھے یہاں ایک اور الجھن ہو رہی ہے۔ جی بتائیں۔ سیاسی مقاصد تو چلیں پوپ کے تھے، طاقت بھی اسے ہی ملنی تھی، لیکن وہ لاکھوں عام لوگ اور خاص طور پر وہ نواب اپنا سب کچھ چھوڑ کر ہزاروں میل دور موت کے منہ میں کیوں گئے؟ کسی اور کی سیاست چمکانے کے لیے تو کوئی جان دینے نہیں جاتا۔ یہی تو اس پوری کہانی کا سب سے حیران کن موڑ ہے، اور یہیں پوپ کا نظریاتی ماسٹر سٹروک سامنے آتا ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے نا ہمیں اس دور کے انسان کی نفسیات دیکھنی ہوگی۔ اچھا، کیسی نفسیات تھی ان کی؟ اس دور میں ہر انسان پر گناہ اور موت کے بعد ملنے والی سزا کا بہت شدید خوف طاری رہتا تھا، اور جو طبقہ سب سے زیادہ اس خوف میں مبتلا تھا وہ یہی جنگجو نواب اور نائٹس تھے۔ لیکن انہیں کس بات کا خوف تھا؟ ان کا تو کام ہی لڑنا اور جنگ کرنا تھا۔ وہ تو معاشرے کے طاقتور ترین لوگ تھے۔ طاقتور تو تھے، لیکن ان کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کی بقا خون بہانے پر تھی۔ ان کی روزی روٹی اور رتبہ تلوار کے زور پر تھا۔ مگر دوسری طرف عیسائیت کا بنیادی پیغام تو امن اور محبت کا ہے نا؟ ہاں، جس کے مطابق خون بہانا تو بہت بڑا گناہ ہے۔ تو یہ لوگ ایک بہت بڑے مخمسے کا شکار تھے۔ اگر وہ لڑتے نہیں تو زندہ کیسے رہتے، اور اگر لڑتے تو جہنم کا خوف۔ وہ مسلسل احساس جرم میں جی رہے تھے۔ تو پوپ کے سامنے چیلنج یہ تھا کہ وہ عیسائیت کی پرامن تعلیمات کو اس جنگجو معاشرے کی ضرورت کے ساتھ کیسے ملا ہے۔ بالکل، اور پوپ نے ایک ایسا نیا نظریہ گھڑا جس نے تاریخ کا رخ موڑ دیا۔ اس نے اس فوجی مہم کو زیارت کے تصور کے ساتھ جوڑ دیا۔ زیارت مطلب گناہوں کی معافی کے لیے جو مقدس سفر کیا جاتا ہے؟ جی ہاں، اس نے یروشلم کو محض ایک شہر نہیں بلکہ مسیح کی زندگی کی ایک نشانی کے طور پر پیش کیا، اور چونکہ وہ مسلمانوں کو پہلے ہی غیر انسان قرار دے چکا تھا تو اس نے فتویٰ دیا کہ اس دشمن کو مارنا گناہ نہیں بلکہ خدا کی مرضی ہے۔ مطلب وہ جنگجو جا رہے ہیں لیکن ایک حاجی بن کر۔ بالکل، اور سب سے بڑا لالچ یہ دیا گیا کہ جو بھی اس سفر پر جائے گا اس کے پچھلے تمام گناہوں کی معافی مل جائے گی۔ یہ تو واقعی ذہن کو چکرا دینے والا تصور ہے۔ تو پوپ نے خون بہانے کے عمل کو ہی گناہوں کی دھلائی کا ذریعہ بنا دیا۔ ذرا سوچیں، ایک مذہب جس کی بنیاد محبت پر تھی، اس کی تعلیمات کو اتنی مہارت سے بگاڑا گیا کہ تشدد ایک مقدس فریضہ بن گیا۔ یہی وہ اختراع کی جس نے بارود کا کام کیا۔ پوپ نے ان جنگجوؤں کا سب سے بڑا مسئلہ حل کر دیا تھا۔ اب وہ لڑ بھی سکتے تھے، طاقت اور دولت بھی کما سکتے تھے، اور انہیں یہ یقین دلا دیا گیا کہ ان کی روح بھی پاک ہو جائے گی۔